बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक हाशमी एक बार फिर एक इंतहाई अहम मौजू के साथ आपके सामने हाजिर है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मुआशरा सिर्फ मुस्तनद MBBS या सिर्फ एलोपैथिक डॉक्टर्स के बारे में जानता है या सिर्फ हकीम हज़रात के बारे में जानता है। अब तक हमारे मुआशरे में इन दोनों के बीच में तीसरी कोई मैथी अगर कोई माशरे में इंट्रोड्यूस हुई है तो शायद वो होम्योपैथी हो। लेकिन इस वक्त हमारे मुआशरे में एक बढ़ता हुआ रुझान जो कि बहुत तेज़ी से न सिर्फ कौमी सतह पर बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर बहुत तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है, जिसे हम कहते हैं न्यूट्रास्यूटिकल्स। न्यूट्रास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज़ के बारे में मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको सही और मुस्तनद इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करूँ और न्यूट्रास्यूटिकल्स के बारे में जदीद और अहम मालूमात मुकम्मल तौर पर फराहम करूँ। बैरूनी ममालिक में बल्कि तरक्की याफ्ता ममालिक में इसको एक इंतहाई अहम और जदीद साइंसी और तहकीकी हैसियत हासिल है, क्योंकि हमारे मुआशरे में इसके बारे में लोग बिल्कुल भी नहीं जानते, हत्ता कि डॉक्टर हजरात भी इसके बारे में बिल्कुल नहीं जानते। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के SRO नंबर 412 जिसकी डेट है 29 मई 2014, उस पर एक SRO रेगुलेट हुआ था जिसके तहत फूड सप्लीमेंट, डाइटरी सप्लीमेंट, हेल्थ सप्लीमेंट या न्यूट्रास्यूटिकल्स मीन्स प्रोडक्ट containing vitamins, provitamins, multivitamins, minerals including mineral salts, naturally occurring minerals, metals and their salts, lipids including essential oils, fatty acids or phospholipids, lipoproteins, amino acids, protein, fatty acids, carbohydrates, mono and polysaccharides, plant or herbal materials, fungi, algae and many other। बहुत सारी किस्म के एनिमल और प्लांट सोर्स से हासिल किए गए न्यूट्रिएंट्स उनको हम न्यूट्रास्यूटिकल्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। एंजाइम्स, एल्गे, फंगाई और बहुत सारे इस किस्म के एनिमल और प्लांट सोर्स से हासिल किए गए कंटेंट्स को हम न्यूट्रास्यूटिकल्स में फार्माकोलॉजिकल वैल्यूज़ के साथ यूज़ कर सकते हैं। इन तमाम अज्जा को हम बतौर फार्माकोथेराप्यूटिक्स इन द शेप ऑफ न्यूट्रास्यूटिक्स या न्यूट्रास्यूटिकल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि न्यूट्रास्यूटिकल्स के बारे में मैं आपसे छोटी सी बात ये करना चाहूँगा कि न्यूट्रास्यूटिकल इज़ द ब्रांच जिसने अब तक मैक्रो लेवल से लेके माइक्रो लेवल तक तमाम वो एनालिसिस मार्केट में बल्कि मेडिकल साइंस को प्रोवाइड किए हैं जो कि जीन लेवल तक जाके डिस्कस करता है। अच्छा, अगर हम थोड़ी सी बात करें कि न्यूट्रास्यूटिकल्स का नाम अब न्यूट्रास्यूटिकल्स क्यों है। न्यूट्रास्यूटिकल्स से पहले हम ये समझें कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज में बायोलॉजिकल्स या फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज इनका जो दायरा इख्तियार है या इनका दायरा कार जो है वो फार्माकोथेराप्यूटिक्स यानी कि वो इलाज की तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल कराते हैं या आपको इलाज के लिए राग़िब करते हैं। जबकि न्यूट्रास्यूटिकल्स जो है ये इलाज की निस्बत ये आपको प्रिवेंटिव थेरापीज की तरफ या प्रिवेंटिव थेराप्यूटिक्स की तरफ रखती है या प्रिवेंटिव थेराप्यूटिक्स की तरफ माइल करती है। और प्रिवेंटिव थेराप्यूटिक्स की जहाँ हम बात करें तो वहाँ पर ऐसे माइक्रो लेवल के कंटेंट्स जिनका पैथोफिजियोलॉजिकली अगर हम एनालिसिस करें तो आपको जीन लेवल तक जाके वो तमाम एनालिसिस सिर्फ न्यूट्रास्यूटिकल्स ही प्रोवाइड करती है, जिसमें आप मिसाल के तौर पे आप सैपोनिन्स है, टैनिन्स है या जैसे मिसाल है प्रोएंथोसाइनिडिन्स है, ये तमाम चीज़ें हैं। इन तमाम चीज़ों को जीन लेवल पे जाके डिस्कस किया जाता है, जैसे पॉलीफेनोलिक एसिड्स या फैटी एसिड्स, लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट्स और जैसे कि सैकराइड्स, मोनोसैकराइड्स, इस लेवल पे जाके क्योंकि बॉडी के अंदर जितने भी बायो एक्टिव मॉलिक्यूल्स हैं उन तमाम तर बायो एक्टिव मॉलिक्यूल्स का जेनेटिकली क्या रोल है और उसके इम्बैलेंस से पैथोफिजियोलॉजिकली क्या क्या होता है, कौन सी डिजीज़ हो सकती है और किस डिजीज़ को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, इन तमाम बातों को सिर्फ न्यूट्रास्यूटिकल्स ही आपके सामने एलेबोरेट करता है और डिस्कस करता है। एक बात पे मैं आपकी तवज्जो दिलवाना चाहूँगा कि न्यूट्रास्यूटिकल्स का नाम अब तो हम न्यूट्रास्यूटिकल लेते हैं यानी कि न्यूट्रिशनल थेराप्यूटिक्स। इससे पहले न्यूट्रास्यूटिकल्स को फाइटोस्यूटिकल्स कहा जाता था। अगर हम फाइटोस्यूटिकल्स को अगर हम सेपरेट करें दो वर्ड्स को तो फाइटो निकला है फाइटोन से। फाइटोन मीन्स कि प्लांट, पार्ट ऑफ द प्लांट, फ्रॉम द बॉटम, फ्रॉम द स्टेम, फ्रॉम द लीव, फ्रॉम द एनी पार्ट ऑफ प्लांट इज कॉल्ड फाइटोन।
کسی بھی پودے کا جو حصہ ہے اس کا کیمیائی مرکب ہے، اس کو فائٹون کہتے ہیں. اب سے کچھ عرصہ قبل جب میڈیکل سائنس نے ترقی پذیر دور میں جب فائٹوسوٹیکلس کو، یا اب سے کچھ عرصہ قبل نیوٹراسوٹیکلس کو فائٹوسوٹیکلس کہا جاتا تھا، جس کی وجہ فائٹونس یا صرف اسٹڈی ریلیٹڈ ٹو دا پلانٹ ہوتی تھی. چونکہ نیوٹراسوٹیکلس کی سورس کو یا نیوٹراسوٹیکلس کی تھیراپیوٹک ریمیڈیز کو یا اس کی طریقہ علاج کو، پریونٹیو تھیراپیوٹکس کو، بعد میں دیکھا گیا کہ جناب اس کا سورس پلانٹ بھی ہے اور اینیمل بھی ہے، اور وہ تمام اجزاء، وہ تمام کیمیائی مرکبات یا جن کو کہتے ہیں بائیو ایکٹیو کیمیکلس یا بائیو ایکٹیو کانٹینٹس، وہ تمام ہمیں یا تو پلانٹ سے حاصل ہوتے ہیں یا اینیمل سے حاصل ہوتے ہیں. ان تمام اجزاء کو جب ہم نے فردر موڈیفائی کیا تو اس کو ہم نے پرٹیکولرلی اس کو میڈیکل سائنس میں اس وقت تک کے سب سے معتبر ادارے ہیں جیسے کہ WHO، FDA، اور ان تمام کو جو ویلیڈیٹ کرتا ہے وہ ہے US فارماکوپیا، برٹش فارماکوپیا، اس کے علاوہ TCM ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن، اور اس کے علاوہ یورپین فارماکوپیا، اس کے علاوہ انڈین فارماکوپیا، اور یہ تمام جتنے بھی مستند فارماکوپیاز ہیں ان تمام نے اس کو بعد میں جو درجہ دیا وہ نیوٹراسوٹکس کا دیا یا نیوٹراسوٹیکلس کا. اس لیے ماضی میں اس کو فائٹوسوٹیکلس کہا جاتا تھا، اب اس کو نیوٹراسوٹیکل کہتے ہیں، کیونکہ اس کا دائرہ اختیار بڑھ چکا ہے اور اس کے اندر جتنے بھی بائیو ایکٹیو کیمیکلز یا بائیو ایکٹیو کانٹینٹس ہیں ان کا تعلق جو ہے نہ صرف پلانٹ سورس سے بھی ہے بلکہ سنتھیٹک بھی ہے، سیمی سنتھیٹک بھی ہے، اور اینیمل سورس سے بھی ہے. ہم اپنی اس ویڈیو میں صرف کچھ ابتدائی مراحل کا ذکر کریں گے، اور ابتدائی مراحل سے آگے آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے ہم یہ کوشش کریں گے کہ نیوٹراسوٹیکل کمپنیز کے بارے میں اب تک کی جتنی بھی جدید تحقیق ہے اور جتنے بھی معتبر ادارے جیسے کہ WHO، FDA، یورپین فارماکوپیا، برٹش فارماکوپیا، انڈین فارماکوپیا، جاپانیز فارماکوپیا، ٹریڈیشنل چائنیز TCM، یورپین فارماکوپیا، ان تمام مستند اور ویلڈ ریسرچ اداروں کا جو ریفرنس ہے ہم آپ تک لے کے آئیں، اور اس کے بارے میں ہم آپ کو باقاعدہ اس کی پروڈکشن کے بارے میں بتائیں گے کہ اس کی پروڈکشن کے مراحل کیسے ہوتے ہیں، اور اس کی پروڈکشن ہونے کے بعد نیوٹراسوٹیکلس کی پروڈکٹ مارکیٹ میں کیسے آتی ہے. اگر دیکھا جائے تو نیوٹراسوٹیکل کمپنیز کی پروڈکشن جو ہے وہ فارماسوٹیکل کمپنی کی پروڈکشن سے کم نہیں ہے. اس کا بھی سیم پروسیجر ہے، اور ان تمام سیم فارماسوٹیکل ویلیوز کے اوپر ان کی پروڈکٹس کو مینوفیکچر کیا جاتا ہے. اب کیونکہ ہمارا ادارہ ڈریپ جو ہے انٹرنیشنل ریکمنڈیشنز کو فالو کر رہا ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ڈریپ جو ہے وہ WHO، FDA اور یورپین فارماکوپیا، برٹش فارماکوپیا اور US فارماکوپیا کی ترجیحات کے مطابق پاکستان میں ان تمام نیوٹراسوٹیکل پروڈکٹس کو فروغ دیا جائے اور انہی طریقے سے ان کو مینوفیکچر کیا جائے تاکہ وہ لوگوں کے لیے کارگر ثابت ہو. آج کی ویڈیو میں صرف اتنا چاہوں گا میں کہ ہم نے جو نیوٹراسوٹیکل پروڈکٹ کا آپ کو انٹروڈکشن دیا ہے، ہم صرف ان کے بارے میں مختصر سی بات کی ہے. ہم نے اس کے بارے میں آہستہ آہستہ آئندہ ویڈیوز میں بھی ہم آپ کو مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے. اگر آپ کے ذہن میں نیوٹراسوٹیکل پروڈکٹس کے بارے میں کوئی سوالات ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، ہم سے پوچھیے. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو صحیح اور مستند جواب دے سکیں.